बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द वेटरन्स शूटर्स चैनल। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, बहुत ज़्यादा डिस्कशंस आजकल ग्रुप्स में चल रही होती है अमंग द गन एंथुसियास्ट्स और शूटर्स, और जनरल पब्लिक भी इस चीज़ को रियलाइज भी कर रही है और डिस्कस भी ये कर रहे होते हैं कि उनके सेल्फ डिफेंस के लिए कौन सा एक कैलिबर या कौन सी जिसको प्लेटफॉर्म है वो सूटेबल हो सकता है। तो आजकल चूंकि काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, इश्यूज हैं, तो उसको एड्रेस करने के लिए एक शॉर्ट टॉपिक पे आज मैं डिस्कशन करूंगा आप लोगों के साथ, और होपफुली ये हेल्पफुल टॉपिक हो सकता है हम मेरे लिए खुद और बाकी आप लोगों के लिए भी। तो और इससे थोड़ा हम समझने की और सोचने की कोशिश करेंगे। तो जो दो राइफल आपके सामने नजर आ रहे हैं, तो ये दो वो राइफल्स हैं जिनको आप बड़ा इजीली आजकल एक्वायर कर सकते हैं और उसको बड़ा इफेक्टिवली यूटिलाइज भी कर सकते हैं। तो एक तो आपके सामने जो ये राइफल है MP5, इससे आप बखूबी वाकिफ हैं सारे लोग। तो PF5 जिसको कहा जाता है उर्फ़े आम में, और इसी का MP5 वर्जन है जिसमें ऑटोमेटिक और वो वर्जन आता है। तो ये मेरे पास जो वर्जन है ये ऑटोमेटिक वर्जन है। सबसे पहले सेफ्टी चेक मैं आपके सामने वेपन का कर दूं। चैम्बर भी खाली है और मैगजीन रिमूव्ड है, और वेपन बिल्कुल ओके है, क्लियर है फॉर डेमोन्स्ट्रेशन और डिस्कशन। दूसरा जो वेपन है ये 223 कैलिबर में M&P स्पोर्ट्स 2, जो कि स्मिथ एंड वेसन की राइफल है, ये स्पोर्ट्स 2 है, और इसको भी सेफ्टी चेक के बाद क्लियर करते हैं। ये वेपन भी क्लियर है। कोई भी वेपन को इस्तेमाल करने से पहले या यूज करने से पहले सेफ्टी चेक मस्ट है, वो लाजमी करना जरूरी है। तो कमिंग ओवर टू द टॉपिक जिस तरीके से इसको बिल्ड में करना चाहता हूँ, जिस पे डिस्कशन दोस्तों में करना चाहता हूँ, वो उसको इस तरह हम लेके जाते हैं कि हम जब आपके पास अगर कोई एक ऑप्शन अवेलेबल है या दो ऑप्शंस अवेलेबल है, जितने भी वेपन्स हो, तो उसमें से आप डिफरेंट ओकेजन्स के लिए कौन सा वेपन चूज करते हैं। इसी टॉपिक पे ऑलरेडी एक वीडियो मेरी बनी हुई है जो सेल्फ डिफेंस और होम डिफेंस में काफी ज्यादा वेपन, जिसमें पिस्टल, हैंडगन्स और शॉटगन्स भी हैं, उसको डिस्कस किया था। उसका लिंक भी मैं आपसे इस वीडियो में शेयर कर लूंगा। तो कोई भी राइफल आपके पास है, ऑप्शन है, प्लेटफॉर्म है, उसको आप इफेक्टिवली अपना किस ओकेजन के लिए यूज कर सकते हैं, तो उसको आज डिस्कस मैं करता हूं आप लोगों के साथ। और उसमें सबसे पहले हम जब बात करते हैं तो एक ऐसा वेपन जिसका इजीली लाइसेंस भी आपको अवेलेबल होता है और उसके एमुनिशन भी अवेलेबल है, और उसकी लिथलिटी के लिहाज से रिकॉइल भी बड़ा मैनेजेबल होता है। तो उसमें PF5 एक ऐसा वेपन आ जाता है कि उसको आप बहुत ही इजीली इस पे आप अपनी मास्टरी ग्रिप कर सकते हैं, और इस वेपन को आप इजीली एक्वायर भी कर सकते हैं, और एक 9mm के लाइसेंस पे ऑल पाकिस्तान आप कैरी भी कर सकते हैं इजीली अपने साथ। तो ये एक ऐसा वेपन है जो कि ऑल राउंडर परफॉर्मेंस में बेहतरीन है, और इसको आप गाड़ी में ही साथ कैरी करें या घर के यूज के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए आप यूज करें, तो तमाम पर्पसेस के लिए ऑल पर्पस दिस इज द बेस्ट suitable option available with reliability, with minimum issues, and after parts availability के आपको अगर issues आ जाते हैं तो उसमें आपका जो PF है वो आपको पार्ट्स इंटरचेंजेबिलिटी या चेंज कर देंगे या उसको रिपेयर कर देंगे। तो मेरे ख्याल में तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि इसको अगर आप रखते हैं तो ये आपको कभी मायूस नहीं करेगा, और आपको हर मौके पे ये फायदा देगा। और प्लस इसका एडवांटेज ओवर द पिस्टल, चूंकि है पिस्टल कैलिबर 9mm, तो पिस्टल को मास्टर करना और उसको उसमें एक्यूरेसी लेके आना वो हर बंदे के लिए इतना इजी नहीं होता। बट दिस इज सच अ प्लेटफॉर्म के ये आपको पिस्टल कैलिबर में राइफल की खुसूसियात और पिस्टल की खुसूसियात दोनों देती है ये राइफल, और कार्बीन है, और इससे आप अपना इंटेंडेड पर्पस अचीव भी बेस्ट तरीके से कर सकते हैं। इसके मुकाबले में जो M&P स्पोर्ट्स है, तो M&P स्पोर्ट्स 2 ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जिसको आप अगर अपने साथ कैरी करते हैं, आपके पास लाइसेंस है ऑल पाकिस्तान, तो इसको भी आप सेम हर जगह कैरी कर सकते हैं। बट
اس کی لیتلٹی بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو دا 9mm کاربین، کیونکہ اس کی لیتلٹی اگر آپ ہوم ڈیفینس سیناریوز میں یوز کرتے ہیں تو اس میں یہ آپ کو بڑا احتیاط سے اس کو یوز کرنا پڑتا ہے کہ آپ کے کوئی دیواریں ہیں یا آپ کے کوئی کھڑکیاں ہیں، اس سے بلٹس آر پار بھی ہوتی ہے، اور آپ کے آس پاس کوئی اور لوگ رہ رہے ہیں تو کولیٹرل ڈیمیج ان کیس آف سیلف ڈیفense، ہوم ڈیفense، کوئی ایشو سچویشن سیناریو ہو تو اس میں اگر آپ یوز کرتے ہیں تو اس میں بڑا احتیاط آپ کو کرنا پڑتا ہے کہ اس کی پینیٹریشن بلٹ کی بہت زیادہ ہے، رینج بہت زیادہ ہے۔ ہاں، فار دیٹ پرپس گاڑی میں اگر آپ اس کو یوز کر رہے ہیں تو گاڑی میں اس کو آپ کیری کریں، یوز کریں بڑا افیکٹولی، اور اس میں لانگ رینجز پہ آپ کو یہ بڑا فائدہ دے گا ویپن، تو اس لحاظ سے تو اس کی سوٹیبلٹی بہترین ہے۔ تو ہوم ڈیفense کے لیے بھی میں کہوں گا کہ ناٹ اے بیڈ آپشن، بٹ کیئر ول بی ریکوائرڈ، جس میں آپ کو ایکسٹریم کاشن اور احتیاط کرنا پڑے گا کہ آپ کے اپنے ہوم ڈیفense یا سیلف ڈیفense سیناریو میں باہر کسی نیبرز کا یا اور لوگوں کا نقصان نہ ہو جائے۔ تو اس کے لیے ماسٹری ٹریننگ بہت زیادہ ریکوائرڈ ہوگی کہ اس کو آپ جب یوز کرتے ہیں تو کافی آپ ایکسپرٹ شوٹر ہو اور ویپن ٹریننگ آپ کی اس لیول کی ہو کہ آپ سے کسی اور لوگ کو نقصان نہ پہنچے۔ تو دونوں کو آپ چوز کر سکتے ہیں اور دونوں میں آپ ماسٹری اچیو کر سکتے ہیں اپ ٹو دا آپٹیمم لیول، میکسیمم لیول، اور دونوں ایسے ویپن ہیں جو کہ ایزیلی آپ کو اویلیبل ہوتے ہیں۔ بٹ جو ایک ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہوتا ہے یہ تو ٹیکٹیکلی، یا ہم نے اس میں بات کی جو اس کی ایک لیتھلٹی ہے اس لحاظ سے، بٹ بجٹ کے لحاظ سے بھی اگر ہم بات کریں تو بجٹ کے لحاظ سے جو 9mm PF5 ہے یہ 2 lakhs کا مارکیٹ میں اویلیبل ہے، پلس مائنس تھوڑا بہت ڈفرنس ہوگا۔ بٹ 223 میں جتنے بھی USA میڈ کے آ رہے ہیں، رائفلز آ رہے ہیں، تو سٹارٹنگ فرام 6 lakh 650 7 lakh اینڈ اباؤ، یہ اس پرائس رینج اور بجٹ میں آتے ہیں۔ تو اس حساب سے اگر افورڈیبلٹی آپ کی ہے تو ان دونوں میں سے کوئی بھی آپ چوز کر لیں تو بیسٹ ہے۔ بٹ اگر آپ لویسٹ منیمم بجٹ میں اچھا پرفارمنس لینا چاہتے ہیں تو PF5 از دا وے ٹو گو، اور اس کو آپ جو ہے نا ایک رائفل کو سلیکٹ بھی کر سکتے ہیں، خرید بھی سکتے ہیں، اور اس کو ہر اوکیشن کے لیے افیکٹولی یوز بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں تھی جو آپ سے میں نے ڈسکس کی۔ باقی پھر سیکنڈلی ایمونیشن کی اویلیبلٹی اور پرائسز، وہ جب ایمونیشن ہے وہ 9mm میں آپ کو بے تحاشا راؤنڈز ایزیلی مل جاتے ہیں، PF کے بھی اور باقی چائنیز بھی اور ٹرکش بھی اور باقی USA کے بھی، تو ویرائٹی بہت زیادہ ہے اور پرائسز ہر پرائس میں آپ کو مل جاتے ہیں۔ 223 میں 5.56 میں بہت لمیٹڈ آپشنز اویلیبل ہے ان پاکستان، اور بہت مہنگا ایمونیشن ہے، تو اس لحاظ سے بھی یہ والا آپشن کافی ایکسپینسو ہے، مہنگا ہے، اور اٹ ول سرو اے گڈ اگر آپ اس کو لانگ رینجز پہ اور یوز کرتے ہیں فار کیرنگ ان دا ویکل، یا اس کو اس سیناریو میں یوز کرتے ہیں ہیوی یوز کے لیے۔ اور یہ 9mm PF5 ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ اس کے ایمونیشن اور اس کی ورائٹی اور باقی چیزوں کو دیکھتے ہوئے تو آئی تھنک دس از دا بیسٹ آپشن، جو کہ ایک میڈیاکر یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ کوئی ایکسپرٹ شوٹر نہ ہو تو وہ بھی اس آپشن کو بڑا افیکٹولی یوز کر سکتا ہے، اور بجٹ کے لحاظ سے بھی یہ کافی افورڈیبل ہے۔ تو تھینک یو ویری مچ، آج تھوڑا ٹاپک پہ روشنی ڈالی تھی، باقی مزید اس کو سٹیپ بائی سٹیپ اور بھی ہم ڈسکس کرتے رہیں گے۔ اگر آپ کے کوئی کمنٹس ہوتے ہیں تو وہ بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے نالج سے بھی ہم لوگ فائدہ اٹھائیں۔ تھینک یو۔